सही है, बांधेंगे बस रस्सियों को। करते हैं यहाँ पे स्टॉप, पार्किंग, चावल खरीदते हैं, फिर चलते हैं काम। डबल इशारा। दस दरम के चावल और एक ठंडा, पाँच दरम का। एक ड्राइवर ने कॉल किया कि जल्दी जाओ कुछ खाने के लिए ले आओ, मैं जा रहा हूँ गाड़ी लोड करते हैं। गाड़ी माशाल्लाह लोड हो गई है, इसमें जो है ना 300 बॉक्स है। का जो ट्रिप है ना वो अलैन का है, मे बी बुक्स का वेट नहीं है, इसके ऊपर जो है ना तरपाल लगाते हैं, फ़ायदा नहीं है। सफ़र ज़्यादा है, कुछ गड़बड़ हो गया फ़ायदा नहीं है, कुछ गड़बड़ हो गया तो फ़ाइन भी आ सकता है। गाड़ी के ऊपर आके वेट चेक कर रहा हूँ, उनका वेट यार कुछ नहीं है, इसके ऊपर जो है ना तरपाल लाजमी है। तरपाल जो है ना बखेर दिया भाई, इसके ऊपर जो है ना लगाएंगे यार, एक आदमी के लिए बहुत मुश्किल है। चलो पहले ये वाला हिस्सा इधर बांधेंगे, फिर वो वाला उधर, फिर जो है ना उधर उस जन्म खींचेंगे उधर बांधेंगे, ऐसा ऐसा जो ना हो जाएगा, टाइम लगेगा। जो है ना ऊपर चढ़ कर वो हिस्सा खोलूँगा, ये भी खोलूँगा, उधर डालूँगा ये सब, फिर ये वाला सीट उधर आ जाएगी, उधर बांधूँगा, फिर ऐसा ऐसा सेटअप करूँगा। बस यार आहिस्ता आहिस्ता बना रहे हैं, फिर नीचे बांधेंगे। बस इधर तो बराबर हो गए हैं, कस के बांधेंगे इस साइड भी उस साइड भी, एक तरफ जो है ना कस के बांधेंगे, फिर उस तरफ जो है ना टाइट करके बांधेंगे। सही है, बांधेंगे बस रस्सियों को खींच खींच कर। तो ये माशाल्लाह जो ना अच्छी तरह से तरपाल लगा दिया ताकि ये झूले नहीं, और झूल भी इसकी ना बने, और जो है ना शीशे से पीछे की जाना आराम से नज़र आए। माशाल्लाह जो है ना अच्छी तरह से बांधा है अपनी तरफ से, तो ताकि झूल भी ना बने, अगर ये झूल बनता है ना गाड़ी में, फिर शीशे में पीछे से नज़र नहीं आता है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज अदा कर ली और खाना भी खा लिया। अभी टाइम जो है ना रात के 12 हो गए हैं। ये जो आज मैं गाड़ी लेके गया था अलैन की जाना, अब ये गाड़ी जो है ना आज नहीं उतरी, पता है क्या मसला था। अब जो है ना मैं वापस जा रहा हूँ सजा में, कल को तो फ्राइडे है, देखते हैं क्या करते हैं, शायद डिलीवरी होगी मेरे ख्याल में हफ्ते वाले दिन। इनसे जो है ना वेटिंग का चार्जेस भी लेंगे, देखते हैं वो कितने देंगे। अभी जो है ना यहाँ से जो लोकेशन बची है शारजा की, वो जो है ना अभी भी 90 या 100 किलोमीटर दूर है, मे बी 2 घंटे लग जाएंगे। यार मुझे जो है ना हल्की हल्की नींद आ रही थी, बस इसलिए रेड बॉल ख़रीदी। कुछ लोग कहते हैं कि नींद के लिए रेड बॉल बेहतर है, ये नींद नहीं आने देती है, कुछ बोम बोम का कहते हैं, कुछ चाय का कहते हैं, मेरा दिल जो है ना बोम रेड बॉल का कह रहा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाड़ी की लाइट ऑन करते हैं, ऊपर वाला रूटर भी ऑन हो गया, अब चलते हैं, सफ़र जारी रखते हैं, इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे 2 से 3 बजे के दरमियान, और गाड़ी खड़ी करेंगे, देखेंगे। कल तो फ्राइडे है और हफ्ता वाले दिन, या उधर जाकर कंपनी वालों से पूछेंगे कि डिलीवरी करनी है या नहीं करनी है, अगर वो नहीं करेंगे तो जो ना उतार देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल-हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनातुन वा ला नौम लहु मा फिस समावाति वा मा फिल अर्ज़ मन ज़ा अल्लज़ी यश्फ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات وما في الأرض
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ماشاء اللہ جمعہ کا دن ہے, میں جو ہے جا رہا ہوں پارکنگ میں اپنی گاڑی کو دیکھنے کے لیے. رات جو ہے نا الائن سے میں جو ہے نا 2 بجے کے قریب آ گیا تھا ادھر. ماشاء اللہ پارکنگ بھی بہت بڑی ہے. یہ جو گاہ شارجہ سجا کی ہے. یہ ماشاء اللہ دونوں گاڑی کھڑی ہے ہماری. کل جو ہے نا ہم الائن گئے تھے, ہم لوگ نے سامان اتارا نہیں, پھر جو ہے نا واپسی آ گئے. اچھی طرح سے باندھا ہوا ہے تاکہ اس کا جھول بھی نہ بنے اور جو ہے نا شیشے میں سے سب کچھ پیچھے سے کلیئر نظر آئے. زبردست بنا ہوا ہے. اچھا جو نا اب یہی ہوگا, یا سامان ادھر ہی اتاریں گے یا اگر دوبارہ بھیجیں گے تو انشاءاللہ رات کے تقریباً 2 بجے نکلیں گے. ہماری بڑی گاڑی ہے, اس کا ٹائم ٹیبل ہوتا ہے صبح 6 بجے. الائن کا روڈ جو نا بڑی گاڑیوں میں الائن کے روڈ میں جانا ممنوع ہے. اگر یہ سامان ادھر نہیں اتاریں گے, اگر ہمیں واپسی بھیجیں گے تو الائن کی جانا, پھر جو نا ہم جو نا ان سے اور کرایہ لیں گے, کیونکہ ہماری جو نا بڑی گاڑی ہے اس کا جو نا ٹائم ٹیبل ہے. الائن کا ٹائم ٹیبل صبح 6 بجے بند ہو جاتا ہے. شارجہ سے ہم جو ہے نا نکلیں گے پھر رات کے 2 بجے یا 3 بجے. ادھر ہمیں جو نا 6 بجے سے پہلے پہلے پہنچنا ہے. گاڑیوں میں جو نا اتنا وزن نہیں ہے, تقریباً میرے حساب سے 5 سے 6 7 8 ٹن وزن ہوگا. یہ کاٹن ہے نا, اس کا وزن نہیں ہوتا. اس کی تھوڑی بہت صفائی بھی کرتے ہیں. اس کے علاوہ اگر میں ترپال نہ لگاتا تو مجھے رستے میں ڈر لگا رہتا کہ کہیں اڑے نہیں, کہ کاٹن کہیں اڑے نہیں. اس کا میرا بھی فائدہ ہوا, میں ادھر سے جو نا ترپال لگا کے گیا, ادھر سامان نہیں اتارا, پھر واپس ادھر آ گیا. ٹینشن مجھے ہوئی نہیں ہے, کیونکہ سفر زیادہ ہوتا ہے, ترپال کا ہونا جو نا لازمی ہے. اس کا کاٹن کا تو وزن بھی نہیں ہوتا. اگر کچھ نہ کچھ ہو جاتا نا, پھر یوں سمجھیں کسٹمر بھی گیا ہاتھ سے, پھر یا جو ڈرائیور ہمیں بلاتا ہے وہ بھی دوبارہ نہیں بلائے گا. ان سب چیزوں کا خیال کرنا پڑتا ہے. جب میں نے ترپال لگا لیا, کسٹمر بھی خوش ہوا, وہ بولا کہ یہ خیال کرنے والا ہے اور اچھی طرح سے جو نا اب سامان ان کا لے کے جائے گا. اس کا جو رینٹ ہوتا ہے نا وہ 700-800 درہم ہوتا ہے, اور ڈیزل میں بھی جاتا ہے 300 کا اندازن. یہ وزن کا وزن پہ بھی ہوتا ہے, اگر وزن زیادہ ہو تو ڈیزل جو نا زیادہ جاتا ہے. نارمل جو 300 250 300 لازمی ڈیزل جاتا ہے. اگر دوبارہ الائن بھیجیں گے نا یہیں سیم رینٹ آئے گا. ابھی جو نا ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں, امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی. اگر اچھی لگی ہو یار کم از کم کمنٹ اور لائک سبسکرائب لازم کر دیا کریں, اس سے جو نا ہمارے دل کو اور حوصلہ افزائی ہوتی ہے. آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیو انشاءاللہ لے کے آئیں گے.